जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब दोस्त ठीक ठाक हैं? ले वो जी शाहपुर का ना मंडी, और आपको जानवर दिखाते हैं। यहाँ पे एक देसी मुंदरा है और एक ये अनाड़ी का मुंदरा, ये चेक करें। मशाला मनाई शनाई हुई है, घर का पला हुआ बच्चा ही है। ये चेक करें माशाल्लाह, अच्छा वेट में जानवर है। अभी भाई से पैसे इसके पूछते हैं क्या डिमांड कर रहे हैं। खूबसूरत जानवर है, 175 इसकी डिमांड है भाई। भाई दांतों में क्या है? दो दांत है जी, 175 इसका मांग रहे हैं। और ये वाले बच्चा कितने का? 55,000। इसका 55,000 है, मनाई हुई है इसकी भी और इसकी भी। दो दांत है जी, 175 इसका मांग रहे हैं। ये शाहपुर कायना मंडी, ये चेक करें। खूबसूरत जानवर है, इसमें कोई शक नहीं, पर डिमांड थोड़ी सी ज़्यादा है। अभी माल आ रहा है मंडी में, ये चेक करें। बछड़े वगैरह ये जोड़ी ली है इन्होंने, देसी छपरे हैं ये वाले। अंकल जी कितने की जोड़ी ली है आपने माशाल्लाह? 90 की ली है जी इन्होंने, चेक करें। ये देसी ले लें, 90 की जोड़ी ली है इन्होंने, 90 की जोड़ी ली है। और यहाँ पे भी इनका सौदा हो रहा है, चेक करें। ये सारे देसी छतरे हैं और ये तक बड़े अच्छे तैयार हो जाएंगे। ये लिए जिन्होंने 90 की जोड़ी ली है इन्होंने, बस इन्होंने जाके सेटमेंट होना है। गंदी मंदी चीज़ लोगों ने लाद ला के आप भी तैयार कर लोगे। यहाँ पे सौदा हो रहा है इनका सारा जानवरों का, यानी कि 45,000 रुपये के हिसाब से। ये चेक करो, सारे देसी छतरे हैं ये वाले। अभी इन्होंने 90 की ली है जोड़ी। चाचा जी वो लीला खिले था, वो चिट्टे मुँह वाला थे, काले मुँह वाला। ये चेक करो, ये सलोची में क्रॉस है, अच्छा ये विके हुए ने, जेड़ा दे गले जे रस्सी हो विके हुए ने। ये दो विके हुए, अच्छा ये दो किन्ने दे विके ने? अच्छा जी 1,00,000 रुपये के विके। ये सिंगो वाला जेड़ा किन्ने दा? 60,000 ਦਾ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ। ਮੰਗ ਦੇ 60, ਲੇਕਿਨ 50-45 ਤੱਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆ ਭਾਈ ਵੀ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਦੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 45-45,000 ਦਾ। ਇਹਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਇਹ 60 ਕਰ ਰਹੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਆਪਕੋ 45 ਤੱਕ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਜੈਸੇ ਉਹ ਭਾਈ ਨੇ ਪਰਚੇਸ ਕੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ 90 ਕੀ ਜੋੜੀ ਲਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਔਰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਦੇਸੀ ਲੈ ਲਏ ਹੈ, ਥੋੜੀ ਸੀ ਜਾਤ ਹੈ ਇਨਕੀ ਪਹਿਲੀ। ਖੀਰੇ ਔਰ ਦੋ ਦਾਂਤ ਵੀ ਹੋਗੇ, ਵੈਸੇ ਮੋਸਟਲੀ ਖੀਰੇ ਹੀ ਹੈ ਜਨਮ ਦਿਨ। ਮੰਗ ਤੇ 60-55-60 ਮੰਗਦੇ, 45 ਤੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਸੌਦਾ। ये चेक करें, देसी ले लें बस। इनको फिर भी ना आप चेक करके लीजिएगा, इनको खुद भी नहीं पता होता। ये टांगे शांगे मुँह छू हर चीज़ देख के ना फिर लें। छतरों में ना थोड़ी सी होती है नीचे ना इनके, वो लगी होती है फंगस, वो आप देख लीजिएगा। वैसे नॉर्मली ये चेक करें, ले लिया इनके। अभी भाई सुबह का टाइम है ना, इस वजह से ये माल आप सारा देखो, ये सारे देसी ले लें। आगे भी आपको दिखाता हूँ पट्टी पे जो माल है, ये चेक करें बछड़े। अभी रेट बछड़ों का बहुत ज़्यादा है, फिर भी आप ये चेक करो, ये साई वाली बछड़ा है। अल्लाह किन्ने पैसे मांग रहे हो? किन्ने? दो मुँह की है, दो दांत है जी, 2,00,000 रुपया मांग रहे हैं इसका। ये चेक करें, डिमांड इसकी 2 है। ये भाई के पास भी बछड़ा ये वाला, ए भी दोंदा है। किन्ने पैसे दे? 2,20। इसका 2,20 और इसका 2। यार डिमांड बड़ी ज़्यादा थी, देख ले वो थोड़ा छोटा है, 2,20 और इसका 2 मांग रहे हैं वेट के लिहाज से। ये चेक करो बछड़ा, ये भी खूबसूरत जानवर है, हाइट इतनी नहीं है लेकिन है खूबसूरत। दादा किन्ने पैसे मांग रहे हो? 81 होगी ये दोंदा। खीरा? पक्का खीरा है, पक्का खीरा। ये खीरा भाई 81 मांग रहे हैं इसका। ये चेक बड़ा रेट है, इस बार बड़ा रेट होना है। अगर ये दोंदा होता ये भी 2,50-3 मांगना था उन्होंने। खीरा जिसको पता नहीं होना उसको दोंदा करके भेज देना है। 500 रुपया पर्ची है इनकी, ये इससे भी हल्का है। ये काटू में जाना है और ये राखू में जाना है, वो आगे वाला भी और पीछे वाला भी। ये चेक करें भाई, ये खान भाई के पास दुम्बे आए हैं। इन दुम्बों के भी आपको पैसे बताता हूँ। वीडियो आपने एंड तक देखनी, चैनल को सब्सक्राइब लाइक दोस्तों का शेयर करना है। ये माल आप चेक करो,
اس میں قربانی کے بھی ہیں اگلے سال کے لیے بھی ہیں. خانوی کیا حال ہے؟ کیسی طبیعت؟ ٹھیک ہے. اور سنائے؟ اور اللہ کا شکر. آپ سنائے؟ شکر ہے جی اللہ کا. خانوی اس بار وہاں پہ واڑا لوگ ہے کہ نہیں؟ اس بار وہاں پہ واڑا لوگ ہے کہ نہیں؟ یہ تو پکا ہو گیا عید تک نا. یہ تو پکا ہے. یہ دمبا کتنے کا ہے سنگوں والا؟ 90,000. کھیرا نا یہ 90,000 روپے. اور یہ والا دمبا 110. کوئی کم رینج کا دمبا ہے؟ یہ والے 4. اچھا یہ 60-60 ڈیمانڈ ہے ان کی. 60-60. اور یہ والے دو جو ہیں ایک 20 جوڑی کی ڈیمانڈ ہے. ٹھیک ہے فائنل اس سے کم نہیں ہونا. اور جو یہ براؤن دمبا ہے 120 کا یہ ڈیمانڈ ہے جی. 120. یہ بھی 110. یہ بھی 120. یہ ڈیمانڈ ہے. بڑے دمبے ہیں تھوڑے سے. آپ کو ویڈیو میں چھوٹا لگ رہا ہوگا لیکن یہ اگلے سال کی یہ دمبا ہے. پیسے تھوڑے سے زیادہ ہیں لیکن موقع کے اوپر ریٹ ہو جائے گا. کھیرا بچہ یہ اگلے سال کے لیے بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہو. اس سال بھی یہ ہو جائے گا. عید پہ قربانی ہو جائے گی اس کی بھی لیکن مزہ آپ کو اگلے سال ہی دے گا. یہ خان بھائی کے پاس جانور ہیں یہ والے. آگے آپ کو دکھاتا ہوں میں چھوٹے جانور اور بھی. ابھی مال نا آ رہا ہے, بہت زیادہ مال ابھی آ رہا ہے. پیچھے بہت رش ہے. آپ یہ جانور آپ دیکھو. یہ بھائی کے پاس ایک میلہ ہے. جب یہ کنڈیشن ہوتی ہے نا لیلے کی جو بہت کمزور ہوتا ہے وہ اس کے نا لنگز ختم ہو جاتے ہیں جانور کے. یہاں پہ مال کھڑا نہیں ہونے دیتے. ابھی تو یہ لے کے آئے ہیں. ایک دو گھنٹے کے بعد ان کو یہاں سے بھگا دیں گے. جتنا بھی آپ رش دیکھ رہے ہو نا سارا بڑے جانور کے اوپر رش ہے. یہ چیک کریں یہ سندھی مندرے ہیں سارے. یہ بھائی آپ چھترے دیکھیں یہ سارے سندھی مندرے ہیں سارے. یہ بھی قربانی پہ ریڈی ہو جائیں گے لیکن اس طرح کے جانور ہیں نا یہ بڑا ویٹ کم کریں گے آپ کے پاس آ کے. اس لیے ان کو لیتے ساتھ ہی منائی کروا دو. گرمی نہیں منائیں گے اور آپ کی خوراک پہ بھی لگ جائیں گے یہ والے جانور نا. کیونکہ سندھ سے جو آتے ہیں ان کے پانی میں بڑا فرق ہے. کیونکہ خشک پہ تیار ہوتے ہیں. ہم آتے ساتھ ان کو برسین ڈالو ونڈا ڈالو پانی ڈال کے یہ کرو وہ کرو تو پھر یہ ڈائجسٹ نہیں کرتے. موشن لگ جاتے ہیں ان کو. ریٹ یہ بھی بھائی ایسے ہی مانگتے ہیں 60-70-65-80-90 جو منہ میں آتا ہے. سودا آپ نے خود کرنا ہے چیز کے حساب سے. پیسے لگانے ہیں آپ نے. یہ دیکھیں یہاں پہ بھی ایک کٹا اور یہ پھنڈر مال ہے. چھری والا یہ مال ہے. یہ سارا چھری والا ہے. وہ دیکھو جب بھائی نے وہاں پہ دیسی لیلے لگائے ہوئے ہیں. ہر لیلا کجلا نہیں ہوتا. یہ کجلا کر کے بیچی جاتے ہیں. جس کو پتہ نہیں ہوتا وہ سمجھتا کہ میں نے کجلے کے پیسے بھرے ہیں. وہ بھی بپاری ہیں. بپاری کہتے کس کو ہے پھر. یہ چیک کرو بھائی. یہ بھائی کے پاس خوبصورت جانور ہے. یہ بچہ بھی اگلے سال کے لیے سنگوں والا. چیک کریں لالا یہ لیلا کتنے کا سنگ والا. 120. لیلا 110. یہ ڈیمانڈ ہے ان کی. ٹھیک ہے یہ دیسی لے لیں سارے. بوجھیے بچہ کتنے کا. 95,000. ان کی ڈیمانڈ سن کے بھاگنا نہیں ہے آپ نے. یہ پیسے بہت زیادہ مانگ رہا ہے لیکن یہ ہے کہ موقع کے اوپر نا 20-30,000 جھٹکا ہی لگتا ہے پھر نیچے آنے میں. ان سب میں سے اچھا لیلا یہ والا تیار ہوگا. بہت اچھا لیلا بنے گا یہ. اس کا فیس آپ دیکھو. صرف کانوں کا تھوڑا سا ہلکا ہے لیکن مزہ دے گا آپ کو لیلا یہ والا. یہ فیس دیکھو آپ اس کا چھوٹا فیس ہے. بھائی یہ کتنے کا بچہ. ہاں اینڈ فائنل یہ والا کاکا. مول نہیں کرنا فل فائنل جسے دینا ہے. یار 60,000 روپیہ پینٹ. 70 کا میرا ہوا. نہیں تھوڑا کلا کر کے بھائی ذرا. یہ چیک کرو جی بچہ اور اس کی لمبائی شمبائی چیک کرو. تقریباً 6 مہینے کا بچہ. صرف کانوں کا ذرا سا ہے لیکن جانور بڑا خوبصورت ہے. یہ چیک کریں 2025 کے لیے آپ کو مزہ دے گا. تھوڑا فیس نیچے کرو ذرا. یہ دیکھو بھائی بچہ بڑا کمال بچہ. یہ 2025 کے لیے تیار ہوگا. بڑا خوبصورت بنے گا لیلا. یہ آپ دیکھیں یہ ٹانگیں شانگیں چیک کریں. اس کا فریم دیکھیں. خوبصورت جانور ہے ماشاء اللہ. یہ چیک کرو بھائی خوبصورت جانور. بڑی بہت بڑی ٹانگ ہے اس کی آگے والی.
और पूरा फट्टा देखे सीधा। इन सब में से खूबसूरत जानवर है, उनको भी पता है कि इसको मैंने कंगी शंगी नहीं मारनी, पूरा शुरू से नहीं मारना, नहलाना भी नहीं है इसको, ये ऐसे ही बिकने, गंदे मंदे बिकते हैं ये लेले। बाकी देख ना सबको तैयारियाँ लगा रहा है, लेकिन इसको उसने हाथ भी नहीं लगाना, क्योंकि ये चीज़ दूर से नज़र आती है कि चीज़ है। ये सारा सीन है भाई, जो चीज़ होती है ना वो अपना आप खुद बताती है, उसको नहलाना कंगी शंगी मारने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बड़ा अच्छा बच्चा है, इसको वापसी पे फिर देखूंगा, अगर 70-72 में भी देता हो ना यार। व्यापारी ऐसे लेते हैं चीज़ें लेके, तो फिर यहाँ से लेके उधर बांध दी, 5-10,000 रुपये कमा के फिर आगे जिसने भी लेना ना उसने भी 2-3 बार बेच देना जानवर। दूसरी मंडियों में ऐसे होता है, रात 1 बजे से ख़रीदारी शुरू होती है और सुबह तक जानवर 4 बार बिक जाता है, 5वीं बार जो लोग घर से आते हैं वो लेके जाते हैं। ये चेक करो भाई, ये सारा माल बड़ा देख के लेना है। खैर भाई ये सारा सीन है, बाकी इंशाल्लाह वीडियो आती रहेंगी, दुआ में याद रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।